बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला 24 घंटे पहले आया था और अब तक इसमें कन्फ्यूजन इस लिहाज से क्या है कि जो प्रोसिक्यूशन है वो क्या सोच रही है। प्रोसिक्यूशन इस केस को कैसे जो है वो आगे लेके चलेगी, ये बड़ा अहम सवाल है। मैंने कुछ सोर्सेज से बात करने की कोशिश की कि क्या मामला है, अब कैसे जो है वो चीज़ें आगे चलेंगी, कैसे आगे बढ़ेंगी, कौन से पॉइंट से आगे बढ़ेंगी। इस पे हम एक तो बात करेंगे, और इसके अलावा हम बात करेंगे कि कल की जो समाअत है वो कहाँ पे होनी है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खसूसी अदालत के मुतवक्को तौर पर कल की समाअत कहाँ पे हो सकती है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस, जिसको अलकादर ट्रस्ट केस कहते हैं, उसमें एक तो बुशरा बीबी की जो दरख्वास्त ज़मानत है उन पर समाअत है, और जो इमरान खान है उनका फिजिकल रिमांड भी ख़त्म होना है, और एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर वो जेल समाअत कर रहे हैं। अच्छा, अब उस पर बात करेंगे कि एक साइफर की जेल समाअतों के नोटिफिकेशंस तो अदालत ने कलअदम करार दे दिए हैं, तो जो जज हैं मोहम्मद बशीर, वो जो जिन नोटिफिकेशंस की बुनियाद पर समातें कर रहे हैं, उन नोटिफिकेशंस का फेट क्या होगा अगर उनको चैलेंज कर दे पीटीआई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस जजमेंट के तनाजुर में देखा जाए तो उसका फेट क्या होगा। इस पे बात जो है वो करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल जो फैसला दिया, उस फैसले में 29 अगस्त से कल तक के जितनी भी प्रोसीडिंग्स थी उनको उन्होंने ख़त्म कर दिया, और जितने नोटिफिकेशंस थे 6 उनको कलअदम करार दिया, गैर कानूनी करार दिया, और जो प्रोसीडिंग्स थी तमाम जो है उन्होंने कहा कि उनको ख़त्म किया जाता है। तो इसमें अब मैंने कोशिश की कि ज़राए से पता किया जाए कि प्रोसिक्यूशन क्या सोच रही है। अभी तक के जो हमारे ज़राए हैं वो यही बताते हैं कि इस जजमेंट को चैलेंज करने के इम्कानात बहुत कम है, मतलब ना होने के बराबर है। हो सकता है आगे चलकर वो कोई ऐसा डिसीजन ले, लेकिन इस वक्त तक प्रोसिक्यूशन इस फैसले को चैलेंज करने का बज़ाहिर इरादा नहीं रखती सुप्रीम कोर्ट में। ये ऑप्शन है एक। ये अगर नहीं है तो अब दूसरा ऑप्शन है कि इस पे अमल करना है। तो अब इस पे अमल कैसे होगा, इस हवाले से अभी मुशावरत जारी है। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी कुछ तफसीलात बताई थी कि इसमें अब जो तरीकाकार होना है वो यही है कि प्रोसिक्यूशन मतलब एफआईए एक दरख्वास्त देगी जिसमें सपोर्टिव मटेरियल, स्पेशल रिपोर्ट्स, थ्रेट्स लेटर, ईच एंड एवरीथिंग उसमें साथ मुंसलिक होगी। वो जो जज हैं ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के, उनकी अदालत में दी जाएगी, और फिर वो उस पर जुडिशल ऑर्डर पास करेंगे। इससे कबल जुडिशल ऑर्डर ना होने की वजह से ही ये सारी प्रोसीडिंग जो है कलअदम करार दी गई हैं। तो वो जुडिशल ऑर्डर पास करेंगे, उसके बाद मामला जो है वो आगे बढ़ेंगे, और आगे जुडिशल ऑर्डर की कापी जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, चीफ कमिश्नर, उनके जरिए वजारत दाखिला और वजारत कानून, और फिर वजारत कानून से समरी तैयार होकर फेडरल कैबिनेट में, मैं ये जेल समाअत का प्रोसेस आपको बता रहा हूँ, तो फेडरल कैबिनेट और फेडरल कैबिनेट की मंजूरी के बाद वजारत कानून का नोटिफिकेशन, तो ये सारा प्रोसेस होगा तो तब जेल समाअत हो सकेगी। लेकिन जुडिशल ऑर्डर जो भी होगा उसको इमरान खान हाई कोर्ट में दोबारा से चैलेंज भी कर सकेंगे। इसलिए जो भी जुडिशल ऑर्डर करेंगे खुसूसी अदालत के जज, उनको वजूहात देनी पड़ेगी, माइंड अप्लाई करना पड़ेगा, ये ग्राउंड्स जो है वो उसमें लिखनी पड़ेंगी कि किन ग्राउंड्स की बुनियाद पर, किन वजूहात, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वजूहात की बुनियाद पर वो जेल ट्रायल कर रहे हैं। अगर जेल ट्रायल होता भी है तो फिर जेल ट्रायल में जो पब्लिक एक्सक्लूड नहीं होगी, मीडिया एक्सक्लूड नहीं होगा, इंक्लूड होंगे। मीडिया को इजाज़त होगी और पब्लिक को भी इजाज़त होगी। उसमें सिक्योरिटी जो है वो मद्देनज़र रख सकती है अदालत कि जेल की सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ ना हो, लेकिन मीडिया और पब्लिक को इजाज़त होगी। तो ये सारी एक प्रोसेस है, प्रोसीजर है, उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा, तब ही जेल समाअत जो है वो बज़ाहिर मुझे लगता है कि हो सकेगी। तो ये एक अभी कंफ्यूजन बरकरार है कि इसको आप कैसे इनिशिएट करेंगे, कब करेंगे, लेकिन ये अभी जल्द जो है वो इस हवाले से खबर आ जाएगी। इसके बाद अब कल की समाअत कहाँ पे होगी। इस वक्त पोजीशन ये है कि 29 अगस्त से लेकर 15 नवंबर तक 6 नोटिफिकेशंस गैर कानूनी करार दिए गए। कल की समाअत के लिए एक नया नोटिफिकेशन दरकार है, जिस नोटिफिकेशन का एक पूरा प्रोसेस है, तब वो नोटिफिकेशन हो सकता है। इसलिए अब बज़ाहिर अगर मैं बिल्कुल बात करूं जो मेरी समझ में आ रहा है
کہ رات گئے تو اس سارے پروسیس کو فلفل نہیں کیا جا سکتا، کہ رات گئی سارا اپلیکیشن بھی دے، جج بھی لکھیں، وزارت قانون بھی، فیڈرل کیبنٹ بھی، نوٹیفیکیشن بھی، سارا کچھ آ جائے، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ کل کی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ خصوصی عدالت کی سائفر کیس کی سماعت جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ہوگی، یہ میری سمجھ کے مطابق ہے۔ اب جج صاحب اس کو ہو سکتا ہے جیل میں کر لیں، لیکن جیل میں کرنے کے لیے ان کو قانونی ایک بیک چاہیے ہوگی کہ جیل کی سماعت کے لیے ایک نوٹیفیکیشن یا ایک اجازت نامہ یا چیزیں جو ہوتی ہیں جیسے پہلے ہوتی رہی ہیں، تو اس کے بغیر ممکن نہیں ہوگا۔ میری نظر میں کل کی سماعت جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ہوگی، اس کے بغیر نہیں جا سکتی۔ تو یہ سارا سینیریو ہے، کنفیوژن ہے۔ جو ابھی پروسیکیوشن سوچ رہی ہے وہ کیا کرے گی، سیکنڈ آپشن پہ جانا ہے، فرسٹ آپشن پہ چیلنج کرنے والا معاملہ نہیں لگ رہا، لیکن کیا کریں گے یہ اب دیکھنا ہے۔ ایک اور ایلیمنٹ بھی ہے کہ یہ ایک پاسبلٹی ہے، ممکنہ طور پر عمران خان کیونکہ انڈر ٹرائل پریزنر ہیں، تو ان کی اگر ٹرائل جوڈیشل کمپلیکس میں ہی شروع کر دیا گیا اور ان کی حاضری ویڈیو لنک کے ذریعے لگائی گئی، تو یہ ایک نیا معاملہ ہو سکتا ہے کہ ان کی حاضری ویڈیو لنک کے ذریعے لگائی جائے اور جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ان کا ٹرائل شروع ہو جائے، اور جب ان کی ضرورت ہو یا کوئی معاملہ ہو تو پھر وہ عدالت دیکھ لے۔ یہ بھی ایک سینیریو بن سکتا ہے۔ اس کے بعد احتساب عدالت کے جج جو محمد بشیر ہیں، دوسرے معاملے کی طرف آتے ہیں، وہ دو سماعتیں جو ہے وہ جیل میں کر رہے ہیں۔ اب طریقہ کار وہی ہے نوٹیفیکیشن کا، وزارت قانون کا جو پہلے ہے، اور اس طریقہ کار کے نوٹیفیکیشن کو اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کالعدم قرار دے چکی ہے، اس پروسیس کو کالعدم غیر قانونی قرار دے چکی ہے۔ تو اب احتساب عدالت کے جج تیسری سماعت کل کریں گے، اور وہاں پہ بشرا بی بی کی جو درخواست ضمانت ہے اس پر بھی سماعت ہے، اور عمران خان جو ہے ان کے ریمانڈ کے لیے سماعت ہے کل۔ تو وہ اب کیسے سینیریو بنے گا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور بشرا بی بی مطلب ایک تو یہ جو ایرر ہے جس کی نشاندہی کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں کر دی، کہ اس ایرر کو کیسے ختم کرے گی احتساب عدالت، دوسری عدالت تو بھگت چکی۔ اور دوسرا معاملہ کہ کل کا جو کیس ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کہ اس میں بشرا بی بی کے حوالے سے نیب کیا کہے گی، نیب وارنٹ ہے نہیں ہے، گرفتاری چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے، اور کیا عدالت جو ہے وہ اس میں بشرا بی بی کی ضمانت میں توسیع کرے گی یا نہیں کرے گی۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات ظاہر سی بات ہے آنا باقی ہیں۔ کل اس حوالے سے اپڈیٹ آئے گی کہ کیسے معاملات جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن نوٹیفیکیشن جو جاری ہوئے تمام کالعدم ہوئے، اور اب آگے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی عدالت اور احتساب عدالت جو ہے وہ کیسے آگے چلے گی، کیسے جو ہے وہ جیل سماعتیں کرے گی، اور ان میں پبلک کو ایکسکلوڈ بھی نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ سارا سینیریو آئندہ آنے والے دنوں میں، ایک دو دنوں میں ہمیں جو ہے وہ پتہ چل جائے گا۔ جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔